गजड़ करार गजड़ करार ता सारी मीनादा द पकल्ला नबी दा खबर स्पिनादा ग्रंथ अल्लाह यत दा कुरान पता नाजिल दफक अल्लाह नबी मंगयू पदे काइल अल्लाह स्ताइलाये पयासिन औ पुताहा दफक अल्लाह नबी शाफि मुशाफा उक़बा ज़यद ज़ड़ करार ता सर में मिनादा दफक अल्लाह नबी दा खबर स्पिनादा ग्रंथ अल्लाह यत दा कुरान पता नाजिल दफक अल्लाह नबी मंगयू पदे काइल अल्लाह स्ताइलाये पयासिन औ पुताहा दफक अल्लाह नबी शाफि मुशाफा उक़बा तर अर्श लालित खुश्तै पक अल्लाह वित दफक अल्लाह नबी सुमरबा वफायत तर अर्श लाळले खुश्तै पक अल्लाह वित दफक अल्लाह नबी सुमरबा वफायत तयद ज़ड़ करार ता सर में मिनादा दफक अल्लाह नबी दा खबर स्पिनादा ग्रंथ अल्लाह यत दा कुरान पता नाजिल दफक अल्लाह नबी मंगयू पदे काइल अल्लाह स्ताइलाये पयासिन औ पुताहा दफक अल्लाह नबी शाफि मुशाफा उक़बा तर अर्श लाळले खुश्तै पक अल्लाह वित दफक अल्लाह नबी सुमरबा वफायत तर अर्श लाळले खुश्तै पक अल्लाह वित दफक अल्लाह नबी सुमरबा वफायत तयद ज़ड़ करार ता सर में मिनादा दफक अल्लाह नबी दा खबर स्पिनादा सिद्दीक़ी स्तायमा पाक रसूलुल्लाह ज़मा दफक अल्लाह नबी जान में शापता फिदा सिद्दीक़ी स्तायमा पाक रसूलुल्लाह ज़मा दफक अल्लाह नबी जान में शापता फिदा तयद ज़ड़ करार ता सर में मिनादा दफक अल्लाह नबी मंगयू पदे काइल ग्रंथ अल्लाह यत दा कुरान पता नाजिल दफक अल्लाह नबी मंगयू पदे काइल अल्लाह स्ताइलाये पयासिन औ पुताहा दफक अल्लाह नबी शाफि मुशाफा उक़बा तर अर्श लाळले गोष्टै पकल्ला
سمرا با وفایتا تید زړ قرار تید زړ قرار تا سره می مینا دا د پاک الله نبی دا خبر سپینا دا ګران په الله یت ګران په الله یت دا قران پتا نازل د پاک الله نبی مونږ یو پدې قائل الله ستایلای الله ستایلای په یاسین او په طه د پاک الله نبی شافی مشفع عقبا تر عرش لاړلې تر عرش لاړلې غشتای پاک الله وت د پاک الله نبی سمرا با وفایت تید زړ قرار تید زړ قرار تا سره می مینا دا د پاک الله نبی دا خبر سپینا دا ګران په الله یت ګران په الله یت دا قران پتا نازل د پاک الله نبی مونږ یو پدې قائل الله ستایلای الله ستایلای په یاسین او طه د پاک الله نبی شافی مشفع عقبا د پاک الله نبی شافی مشفع عقبا تر عرش لاړلې تر عرش لاړت غشت پاک الله وت د پاک الله نبی سمرا با وفایت د پاک الله نبی سمرا با وفایت صدق استایما صدق استایما پاک رسول الله زما د پاک الله نبی ځان می شفتا دا ښکلی نعت شریف آواز د الحافظ صدیق الله صدیقی د اړیکو شمیره ده 08080 په فرمایش کړی په ډیره مینا قاری صاحب حبیب الله فاروقی او صدیقی جانا